इस्लामाबाद में अवाम का समुंदर आने लगा। बंद कब्रों में साजिश हो रही है, इसको दुनिया से ही फारिग किया जाए। मैंने इसलिए एक वीडियो रिकॉर्ड किया, मैंने एक एक का नाम लिया जो इस साजिश में मुलव्विस था। बाहर की साजिश और अंदर के मीर जाफर और मीर सादिक की वजह से चोरों की हुकूमत हमारे ऊपर मुसल्लत की गई। मैं आपके सामने इंशाल्लाह वो जहर का बताऊंगा जो अगर खाने में डाल दे तो इंसान को हार्ट अटैक होता है। अवामी समंदर इस्लामाबाद आने के डर से मेरे कत्ल की साजिश की गई है। बंद कमरों में साजिश हो रही है, इमरान खान का क्या करें। साबिक वज़ीर आज़म का फैसलाबाद में जलसे से खिताब, बोले वीडियो रिकॉर्ड करके हर साजिशी का नाम लिया। इन्हें कुछ हुआ तो अवाम ने सबको कटहरे में खड़ा करना है। ऐसा जहर मिलता है जो खाने में डालने से हार्ट अटैक हो जाता है। मीर सादिक और मीर जाफर की वजह से चोरों की हुकूमत मुसल्लत की गई। इंपोर्टेड हुकूमत से मईशत नहीं संभल रही, स्टॉक मार्केट गिर रही है, महंगाई बढ़ रही है। इमरान खान कहता है कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट के नंबर ब्लॉक कर दिए हैं। तुम्हारा पीटना बता रहा है एस्टैब्लिशमेंट ने तुम्हारा नंबर ब्लॉक कर दिया है। तुम्हारे हाथ से गेम हमेशा के लिए निकल चुकी है। तुम्हारे खाने में अगर कोई जहर मिलाएगा तो तुम्हारा खानदान वाला या तुम्हारा किचन वाला होगा। अब इलेक्शन तब होंगे जब नवाज शरीफ लंदन से फैसला करेगा। फोन नंबर इमरान खान ने नहीं, एस्टेब्लिशमेंट ने ब्लॉक किया। कॉल करता है तो जवाब मिलता है, मतलूबा सहूलत मैसर नहीं। मरियम नवाज का गुजरात जलसे से खिताब, बोले इमरान के हाथ से गेम हमेशा के लिए निकल चुकी। इलेक्शन तब होंगे जब नवाज शरीफ लंदन से वापस आएंगे। किसी हादसे का इंतजार ना करो, पहले वीडियो सामने लाओ। खाने में कोई जहर मिलाएगा तो तुम्हारे खानदान वाला ही होगा। महंगाई करने वाला कह रहा है महंगाई हो गई। पाकिस्तान की सलामती पर इमरान खान जैसे हजारों साजिशी और जोकर कुर्बान। हाथ डाला वहां उसने क्राइसिस पैदा कर दिया, एक बहरान पैदा कर दिया। अपने दौर हुकूमत में मईशत को तारीखी नुकसान पहुंचाया। हम जमहूरी इस्लाहात करेंगे, फिर इंतखाबात करेंगे। वजीर आजम, खातून अव्वल, ये गोगी शोगी पता नहीं कौन कौन जो निकल रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब कब से इनको बंद कर देते। पीपल्स पार्टी इंतकाम में यकीन नहीं रखती। इमरान खान नहीं चाहता इदारे गैर मुतनाज़ रहें, दोबारा सिलेक्शन चाहता है, इदारों को टाइगर फोर्स बनाना चाहता है। बिलावल भुट्टो कहते हैं इमरान खान ने 4 साल में मुल्क का तारीखी नुकसान किया। मुल्क की मफाद में मुश्किल मुआशी फैसलों का वक्त आ गया। पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात होंगे। गोगी शोकी निकल रही है, राना सनाओ तो इनको बंद कर देते। पीपल्स पार्टी इंतकाम नहीं चाहती। बिलावल का वज़ीर ख़ारजा बनने के बाद कराची का पहला दौरा, जियालों ने इस्तकबाल किया। इमरान नियाज़ी बास नहीं आ रहा, जेलों के दरवाजे खोलना पड़े तो खोलेंगे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज कहते हैं इमरान नियाज़ी कौमी इदारों को बदनाम कर रहा है। बंदोबस्त ना किया तो ये फितना अमन और रही सही मईशत को भी खा जाएगा। ये कश्मीर के बजाय गोगी का तर्जुमान बन गया जिसने सूबे को लूटा। इमरान नियाज़ी ने तोशा खाना की घड़ी बेची, फॉरेन फंडिंग में मनी लॉन्ड्रिंग की। ये सबसे बड़ा चोर है। फवाद चौधरी कहते हैं मौजूदा हुक्मरानों की तफ्तीश करने वाले अफसरान की पुरअसरार अमवात हो रही हैं। इंतकामी कार्रवाई शुरू हो चुकी लेकिन इदारे खामोश हैं। इंतखाबात जल्द होंगे। PTI दोबारा हुकूमत में आकर अदालती इस्लाहात करेगी। PTI के दौर में वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की अदम दिलचस्पी से अदालती इस्लाहात नहीं हो सकी। बार एसोसिएशन का हालिया किरदार वकला की नुमाइंदगी नहीं। क्या हालात जल्दी इलेक्शन की तरफ बढ़ने लगे। नून लीग की बड़े फैसलों के लिए इत्तेहादियों से मुशावरत। नवाज शरीफ का आसिफ अली जरदारी, फजल रहमान, अख्तर मेंगल और खालिद सिद्दीकी से टेलीफोनिक राब्ता। मुआशी पैकेज और इंतखाबी इस्लाहात पर गुफ्तगू। लंदन मुशावरत पर एतमाद में लिया। नवाज शरीफ की शहबाज शरीफ को भी इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की हिदायत। वज़ीर आज़म लाहे अमल तय करके कौम से खिताब करेंगे। मौजूदा सूरत हाल कौमी सलामती कमेटी इजलास में रखी जाएगी।
شیخ رشید کی اداروں کو مداخلت کی دعوت، ٹیکنوکریٹ حکومت کی تجویز دے دی، دعویٰ کیا ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، ایک ہی حل ہے، ستمبر میں الیکشن کرا دیے جائیں۔ عمران خان مقبولیت کے آسمان پر ہے، کس میں ہمت ہے اسے گرفتار کرے؟ ملک میں 2 وزیر اعظم اور 2 وزیر خارجہ ہیں، کوئی منحرف رکن عید کی نماز پڑھنے نہیں گیا۔ نواز شریف جس جہاز پر سوار ہوں گے اس سے سواریاں اتر جائیں گی۔ اس وقت حکومت کا پیٹرول کی پرائز بڑھانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ میں آپ کو جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، میں نے تو ریکمینڈ بھی کیا تھا لیکن کہ آپ تھوڑی سی پرائز بڑھا دیں، لیکن پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں عوام جو ہے وہ مزید بوجھ برداشت کرنے کے متحرک نہیں۔ عمران خان صاحب یہ بارودی سرنگ بچھا کے گئے اور یہ خوش ہو رہے ہیں، اس پہ یہ لڈیاں ڈال رہے ہیں، لیکن سوچنا تو یہ چاہیے کہ مسلم لیگ نون کا تو جو بھی اگر آپ سیاسی ڈیمیج کرنا چاہ رہے ہیں، آپ نے پاکستان کی معیشت کس نیچ پہ لے کے آ گئے ہیں۔ حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان، وزارت خزانہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں وزیر اعظم کی ہدایت پر پیٹرولیم پر سبسڈی ختم نہیں کر رہے، IMF سے مذاکرات کے لیے جا رہے ہیں، درمیانی راہ نکالنے اور عوام کے لیے آسانی پیدا کرنے کی کوشش ہوگی۔ عمران خان نے حکومت بچانے کے لیے پیٹرول سستا کیا، اگلی حکومت کے لیے بارودی سرنگیں بچھائی، ڈالر مہنگا ہونے کا شور کرنے والے ہی اس کے ذمہ دار ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ پاک امریکہ سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر امریکی کمیٹی کے چیئرمین کا بیان۔ امریکی خارجہ تعلقات کی ذیلی کمیٹی برائے جنوبی ایشیا کے چیئرمین سینیٹر کرسی مرفی کا کہنا ہے پاک امریکہ تعلقات وقت کی کسوٹی پر پورا اترے ہیں، یہ تعلقات مزید بڑھیں گے۔ کراچی میں 8 سے 10 گھنٹے تک بجلی کی بندش سے شہری پریشان، لاہور میں بھی بجلی کا فراہمی تعطل معطل، ملتان اور دیگر شہروں میں 6 سے 8 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ، پشاور کے دیہی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ پاور ڈویژنز کے مطابق بجلی کا شارٹ فال 5300 میگا واٹ ہو گیا۔ پاکستان خشک سالی سے شدید متاثر ممالک کی فہرست میں شامل، اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ صدی میں خشک سالی سے سب سے زیادہ ایشیائی ممالک کے باشندے متاثر ہوئے۔ دوسری جانب گرمی میں چولستان کے آبی ذخائر خشک، واٹر سپلائی کی لائنیں بھی بند، ہنگامی بنیادوں پر صاف پانی کی فراہمی کے لیے 9 باؤزر بلوچستان پہنچا دیے گئے، 8 ایمبولینسز اور 57 ریسکیو اہلکار بھی پہنچ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف بیرونی دورے کے بعد وطن واپس پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ آئے۔ اسلام آباد میں خراب موسم کے باعث وزیر اعظم کا طیارہ لاہور میں اتارنا پڑا۔ شہباز شریف نے لندن کے بعد متحدہ عرب امارات کا دورہ بھی کیا۔ وفد سمیت صدارتی محل میں UAE کی قیادت سے ملاقات، صدر شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا۔ سرکاری سکیم کے تحت حج قراندازی 31,253 خوش نصیبوں کا انتخاب، 1,000 افراد کا خصوصی کوٹا بھی مقرر، عازمین کو SMS کے ذریعے اطلاع کا بندوبست کیا گیا۔ وفاقی وزیر مولانا اسد محمود کہتے ہیں اخراجات زیادہ ہونے کے باعث بھی حج درخواستیں کم موصول ہوئیں، عازمین کے لیے ذاتی اسمارٹ فون ساتھ لے جانا لازم ہوگا۔ ایشیا کپ کے لیے قومی ہاکی ٹیم کا اعلان، عمر بھٹا کپتان، علی شان نائب کپتان مقرر۔ PSF کے مطابق ٹرائلز میں 24 کھلاڑیوں نے شرکت کی، 20 کو منتخب کیا گیا۔ قومی ہاکی ٹیم ایونٹ میں شرکت کے لیے 19 مئی کو انڈونیشیا روانہ ہوگی۔